TNI TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि व्लादिमीर पुतिन यूक्रेन के खिलाफ अपनी जंग में हार जाएंगे। कनाडा ने तनाज़े में इंसानी हमदर्दी की कोशिश के लिए मज़ीद फंडिंग का ऐलान किया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि व्लादिमीर पुतिन यूक्रेन के खिलाफ अपनी जंग में हार जाएंगे। कनाडा ने तनाज़े में इंसानी हमदर्दी की कोशिशों के लिए मज़ीद फंडिंग का ऐलान किया है। कैनेडियन वज़ीर आज़म ने पोलैंड के सदर के हमरा एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में रूसी सदर को तनकीद का निशाना बनाया। ये उनके यूरोप में एक हफ्ते तवील सफ़र का आखिरी पड़ाव था, जहां उन्होंने यूक्रेन पर रूस के हमले पर बातचीत के लिए इत्तेहादियों से मुलाकात की। ट्रूडो ने कहा, व्लादिमीर पुतिन ने खौफनाक गलती की है और वो ये जंग हारने वाले हैं। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने रूस के यूक्रेन पर हमले के बाद नो फ्लाई जोन के लिए यूक्रेनी सदर की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया है। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने एक इंटरव्यू के दौरान तस्दीक की कि ज़ेलेंस्की ने जुमेरात को फ़ोन कॉल के दौरान उनसे बराह रास्त यूक्रेन पर नो फ्लाई जोन नाफिज करने को कहा था। कैनेडियन वज़ीर आज़म का कहना था कि हम हिमायत के लिए बहुत सी चीज़ें कर सकते हैं, लेकिन अगर हम रूसी तैयारों को मार गिराने के लिए नेटो के तैयारे यूक्रेन भेजते हैं तो जंग के बढ़ने का खतरा नेटो के बराह रास्त तनाज़े में मुलविस होने का खतरा है। हम बहुत कुछ कर सकते हैं और हम सब कुछ कर रहे हैं जो हम कर सकते हैं। जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि व्लादिमीर पुतिन यूक्रेन के खिलाफ अपनी जंग में हार जाएंगे, जबकि कनाडा ने तनाज़े में इंसानी हमदर्दी की कोशिशों के लिए मज़ीद फंडिंग की। ओटावा कैनेडियन रेड क्रॉस की यूक्रेन ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस अपील के लिए अपनी अतिया की रकम में भी इजाफा कर रहा है और $30 मिलियन तक के अतियात का वादा कर रहा है। ट्रूडो ने कहा कि हुकूमत ने असल में $10 मिलियन तक का वादा किया था। कनाडा के डिफेंस चीफ का कहना है कि मुल्क के आर्कटिक खत्ते की हिफाजत मुसल्लह फौज के लिए एक अहम तरजीह है। इंतबाह देते हुए कहा कि रूस ने अपने शुमाल बैद में सर्द जंग के छोड़े हुए अड्डों पर दोबारा कब्जा कर लिया है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के दिफाई सरबराह का कहना है कि मुल्क के आर्कटिक खित्ते की हिफाजत मुसल्लह अफवाज के लिए एक अहम तरजीह है। इंतबाह देते हुए कि रूस ने अपने शुमाल बईद में सर्द जंग के छोड़े हुए अड्डों पर दोबारा कब्जा कर लिया है। ओटावा में एक दिफाई कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए जनरल वैन आयर ने कहा कि नेटो के शुमाली हिस्से का दिफा कनाडा की फौज के लिए खासी अहमियत रखता है। उन्होंने कहा कि कनाडा का आर्कटिक अपनी कम आबादी और बुनियादी ढांचे की कमी की वजह से मुमकिना तौर पर कमजोर है। उनका कहना था कि कैनेडियन फौज को तवील खेल पर गौर करने और ये देखने की जरूरत है कि रूस दुनिया में और क्या कर रहा है। जनरल ने कहा कि कनाडा की मुसल्लह अफवाज को हमागीर होने की जरूरत है और मुस्तकबिल के खतरात के लिए मंसूबा बंदी करने के साथ साथ नए भर्ती करने वालों को राग़िब करने के लिए फौजी सकाफत के पहलुओं को तब्दील करने की जरूरत है। डिफेंस चीफ का कहना था कि कनाडा की फौज अपनी सरजमीन के सबसे दूर तक के इलाके में इंतहाई हालात में लड़ सकती है और काम कर सकती है, एक रोक के तौर पर काम करती है और जाहरियत करने वालों को 2 बार सोचने पर मजबूर कर सकती है। आयर ने कहा कि शुमाल से कनाडा के आर्कटिक में रूसी मदाखलत का खतरा इस वक्त बहुत कम है, लेकिन जनरल ने कहा कि आने वाली दहाइयों में इसे रद्द नहीं किया जा सकता। टोरंटो के शहरी एक बार फिर शदीद सर्दी का सामना करने के लिए तैयार हो जाएं। इस वीकेंड पर शहर में तूफानी बर्फबारी का इम्कान है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। टोरंटो के शहरी एक बार फिर शदीद सर्दी का सामना करने के लिए तैयार हो जाएं। इस वीकेंड पर शहर में तूफानी बर्फबारी का इम्कान है। मौसम सरमा का एक बड़ा तूफान इस वक्त ओंटारियो और क्यूबेक की तरफ बढ़ रहा है, जहां मार्च के आगाज में सफर के कुछ मंसूबे मुमकिना तौर पर भारी बर्फबारी और दीगर मौसम सरमा की लज्जतों से गुम हो जाएंगे। दूसरी जानिब मैनीटोबा में शदीद बर्फबारी के सबब हाईवेज को बंद कर दिया गया है। जुमे की रात से शुरू होने वाला हल्की बर्फबारी का सिलसिला हफ्ते के रोज तेज हो जाएगा। माहिरीन मौसमियात के मुताबिक टोरंटो को बदतरीन असरात से बचाया जाना चाहिए। GTA में मजमूई तौर पर तकरीबन 5 सेंटीमीटर बर्फ जमा होने की तवक्को है। ये निज़ाम मुबैना तौर पर मामूल से थोड़ा ज्यादा पेचीदा है और किसी भी सिमत में हिल सकता है, जिससे इस खत्ते में सर्दियों का मौसम वापस आ जाएगा। एनवायरमेंट कनाडा के मुताबिक हफ्ते को दर्जा हरारत -10 सेंटीग्रेड और इतवार को कम से कम -2 सेंटीग्रेड तक पहुंच जाएगा। शहर में सर्दी का सिलसिला आइंदा चंद रोज तक जारी रहेगा। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने मुल्क में गैर मुल्की कंपनियों की जानिब से अपने ऑपरेशंस मुअत्तल करने के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का इंदिया दे दिया है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
روسی صدر ولادیمیر پوتن نے ملک میں غیر ملکی کمپنیوں کی جانب سے اپنے آپریشنز معطل کرنے کے خلاف سخت کارروائی کرنے کا عندیہ دے دیا ہے۔ عالمی میڈیا کے مطابق روس کے یوکرین میں فوجی آپریشن شروع کرنے کے بعد بہت سی بین الاقوامی کمپنیوں نے روسی مارکیٹ سے بے دخل ہونا شروع کر دیا ہے۔ روس میں 3 درجن سے زائد بین الاقوامی کمپنیوں نے ملک میں اپنے آپریشنز کو کم کرنے یا معطل کرنے کا اعلان کیا ہے، جن میں فضائی اور آٹو مینوفیکچررز، ٹیک اور توانائی کمپنیاں شامل ہیں۔ روسی ایوان بالا کی آئینی قانون سازی کی کمیٹی کے چیئرمین آندرے کلیشاس نے سرکاری میڈیا اسپوتنک کو بتایا کہ روس میں اپنی خدمات معطل یا ختم کرنے والی غیر ملکی کمپنیوں کے اثاثے منجمد کیے جا سکتے ہیں اور املاک کے حقوق کو محدود کیا جا سکتا ہے۔ اس صورتحال پر تبصرہ کرتے ہوئے روسی صدر کا کہنا تھا کہ ان کے اثاثوں کو کنٹرول کرنے کے لیے انتظام متعارف کرایا جانا چاہیے اور ایسا کرنے کے لیے کافی قانونی طریقہ کار موجود ہیں۔ واضح رہے کہ 24 فروری کو ماسکو کے خصوصی فوجی آپریشن کے آغاز کے بعد سے تقریباً 310 غیر ملکی کمپنیوں نے روس میں اپنی کارروائیاں معطل، ختم یا محدود کر دی ہیں۔ یوکرین میں بایولوجیکل لیبارٹریز کی موجودگی کا انکشاف ہوا اور امریکہ نے بھی ان تنصیبات کا اعتراف کر لیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ یوکرین میں بایولوجیکل لیبارٹریز کی موجودگی کا انکشاف ہوا اور امریکہ نے بھی ان تنصیبات کا اعتراف کر لیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکی سینیٹ کی فارن ریلیشن کمیٹی میں بریفنگ کے دوران سینیٹر نے سوال اٹھایا، کیا یوکرین کے پاس کیمیائی اور بایولوجیکل ہتھیار موجود ہیں، جس پر اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی انڈر سیکرٹری وکٹوریا نولینڈ نے جواب دیا کہ وہاں بایولوجیکل ریسرچ فیسلٹی موجود ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہمیں خدشہ ہے کہ روسی افواج ان تنصیبات پر قبضے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہم یوکرینی حکام کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں تاکہ بایولوجیکل تحقیقاتی مواد روسی افواج کے ہاتھ نہ لگے۔ اس سے قبل روس نے یوکرین میں بایولوجیکل ہتھیاروں کی مبینہ تیاری کے لیے بایو لیب کی موجودگی کا انکشاف کیا تھا۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کا کہنا ہے کہ روس کی جانب سے یوکرین پر کیمیائی حملے کی تیاری کے الزامات تشویشناک ہیں۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے ویڈیو بیان میں کہا، روس کے یوکرین پر مبینہ طور پر کیمیائی حملے کی تیاریوں کے الزامات خوف زدہ کرنے والے ہیں، کیونکہ روس کسی بھی بڑی کارروائی سے پہلے الزامات عائد کرتا ہے۔ یوکرینی صدر کا کہنا تھا کہ کیا ان الزامات کی آڑ میں روس یوکرین کے خلاف امونیا یا فاسفورس استعمال کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ یوکرین کی سرزمین پر کیمیائی یا کسی بھی قسم کے وسیع پیمانے پر تباہی پھیلانے والے ہتھیار تیار نہیں ہو رہے۔ دوسری جانب امریکہ نے روس کی جانب سے یوکرین پر کیمیائی ہتھیاروں کے استعمال سے متعلق الزامات کو مضحکہ خیز قرار دیا ہے۔ روس کا یوکرین پر حملہ تیسرے ہفتے میں داخل ہو گیا۔ ترکی میں مذاکرات کی ناکامی کے بعد روس نے یوکرین کے شہروں پر حملے تیز کر دیے۔ دارالحکومت کیف پر قبضے کے لیے شدید لڑائی جاری ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ روس کا یوکرین پر حملہ تیسرے ہفتے میں داخل ہو گیا۔ ترکی میں مذاکرات کی ناکامی کے بعد روس نے یوکرین کے شہروں پر حملے تیز کر دیے۔ دارالحکومت کیف پر قبضے کے لیے شدید لڑائی جاری ہے۔ روسی فوج نے کیف کے گرد گھیرا مزید تنگ کرتے ہوئے نواحی قصبے بوچا کا کنٹرول حاصل کر لیا۔ شہر کے باہر روسی اور یوکرینی فورسز میں شدید لڑائی جاری ہے۔ یوکرینی فوجیوں نے روس کے متعدد ٹینک تباہ کر دیے۔ افغان جنگ میں فیصلہ کن ادا کرنے والے سٹنگس میزائل سے روسی ہیلی کاپٹر بھی مار گرایا۔ ادھر خرکیو، سومی اور ماریوپول سمیت دیگر شہروں میں بمباری کا سلسلہ جاری ہے۔ ترکی میں روسی اور یوکرینی وزرائے خارجہ میں مذاکرات بے نتیجہ رہنے کے بعد انخلا کا عمل مزید تیز ہو گیا۔ روس نے اعلان کیا ہے کہ شہریوں کو روس جانے کے لیے روز انسانی راہداری مہیا کی جائے گی۔ یوکرین میں پاکستانی ٹور آپریٹر معظم خان نے 2500 بھارتی طلبہ کی بھوک اور سخت سردی میں مدد کی۔ انہیں $500 کے بجائے $20 سے $30 میں بارڈر پر پہنچایا اور سب کے دل جیت لیے۔ ادھر یوکرین کی سرحد کے بالکل قریب امریکہ اور رومانیہ کی جنگی مشقیں شروع ہو گئی ہیں۔ تاہم وائٹ ہاؤس کی ترجمان نے کہا ہے کہ امریکہ تیسری جنگ عظیم کو روکنے کے لیے روس کے خلاف یوکرین میں اپنی فوج نہیں اتارے گا۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔